आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं मोहम्मद अम्मार। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज नई दिल्ली में बायोटेक स्टार्टअप एक्सपो 2022 का इफ्तिताह किया। उन्होंने कहा कि भारत बायोटेक के आलमी माहौलियाती निजाम के 10 चोटी के मुल्कों में शामिल होने के बहुत करीब है। वजीर आजम ने कहा है कि भारत और ईरान को कोविड के बाद के दौर में तेजी से तबादलों के लिए मिलकर काम करना चाहिए। इंतखाबी कमीशन आज तीसरे पहर सदर जमहूरिया के चुनाव के प्रोग्राम का ऐलान करेगा। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद आज जम्मू में IIM के सालाना जलसे तकसीम असनाद से खिताब करेंगे। भारत और जनूबी अफ्रीका के दरमियान 2020 5 क्रिकेट मैचों की सीरीज का पहला मैच आज शाम नई दिल्ली में खेला जाएगा और PV सिंधु जकार्ता में इंडोनेशिया मास्टर्स बैडमिंटन टूर्नामेंट के प्री क्वार्टर फाइनल राउंड में खेलेंगी। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत की बायो मईशत में गुज़िश्ता 8 बरस में 8 गुना इजाफा हुआ है और ये $10 अरब से बढ़कर $80 अरब हो गई है। आज नई दिल्ली के प्रगति मैदान में बायोटेक स्टार्टअप एक्सपो 2022 का इफ्तिताह करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि भारत बायोटेक के आलमी इकोसिस्टम में चोटी के 10 मुल्कों की लीग में शामिल होने के बहुत करीब है। जनाब मोदी ने कहा कि गुज़िश्ता 8 बरस में मुल्क में स्टार्टअप्स की तादाद तकरीबन 60 मुख्तलिफ सनतों में चंद 100 से बढ़कर 70,000 हो गई है। उन्होंने मजीद कहा कि इनमें से 5,000 से ज्यादा स्टार्टअप्स बायोटेक शोबे से वाबस्ता हैं। वजीर आजम ने यह भी कहा कि भारत को बायोटेक शोबे में मौक़े की सरजमीन तस्वुर किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि जब भारत आजादी के 75 साल का जश्न मना रहा है तो बायोटेक शोबा अगले 25 साल के लिए तरक्याती इक़दामात में तेजी लाने में अहम किरदार अदा करेगा। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए साइंस और टेक्नोलॉजी के वजीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा कि हुकूमत स्टार्टअप्स की अगली सतह के लिए काम कर रही है जो पायदार स्टार्टअप्स हैं। बायोटेक स्टार्टअप एक्सपो 2022 दो रोजा तकरीब है जो बायोटेक्नोलॉजी इंडस्ट्री रिसर्च असिस्टेंस काउंसिल के क़याम के 10 साल मुकम्मल होने पर मुनक़िद की गई है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी गुजरात गौरव अभियान में हिस्सा लेने के लिए कल गुजरात जाएंगे। वो नौसारी जिले में एक कबायली खित्ते खूंदविल में तकरीबन 3,050 करोड़ रुपए मालियत के तरक्याती इक़दामात का इफ्तिताह करेंगे और संग बुनियाद रखेंगे। वजीर आजम नौसारी, तापी और सूरत अजला के बाशिंदों के लिए 961 करोड़ रुपए मालियत के पानी सप्लाई करने के 13 प्रोजेक्टों के लिए भूमि पूजन करेंगे। ईरान के वजीर खारजा हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी से रस्मी मुलाकात की। मुअज़्ज़िज़ मेहमान का खैर मकदम करते हुए जनाब मोदी ने भारत और ईरान के दरमियान तवील अरसे से जारी तहजीबी और सकाफती रिश्तों का खास तौर पर जिक्र किया। वजीर आजम ने जोर देते हुए कहा कि दोनों मुल्कों को कोविड के बाद के दौर में तबादला तेज करने पर काम करना चाहिए। जनाब मोदी ने दौरे पर आए ईरानी वजीर से दरखास्त की कि वो सदर इब्राहिम रईसी को उनकी मुबारकबाद के पैगाम के बारे में आगाह करें और वो जल्द किसी तारीख में उनके साथ मुलाकात करने के मुंतजिर हैं। बाद में एक ट्वीट में जनाब मोदी ने कहा कि उन्हें भारत और ईरान के दरमियान सदियों पुराने तहजीबी रिश्तों को मजीद तक़वियत देने पर सूदमंद मुज़ाकरात के लिए वजीर खारजा हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान का खैर मकदम करने पर खुशी हो रही है। उन्होंने कहा कि हमारे ताल्लुकात से दोनों मुल्कों को आपसी तौर पर काफी फायदा हुआ है और खित्ते की सिक्योरिटी और खुशहाली को फरोग भी हासिल हुआ है। इससे पहले वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने ईरान के अपने हममनसब के साथ वसी तर मामलात पर बातचीत की। दोनों ने तिजारत, कनेक्टिविटी, सेहत और अवाम से अवाम के दरमियान रिश्तों समेत बाहमी ताउन पर तबादले ख्याल किया। वजीर मौसूफ ने मुश्तरका जामे एक्शन प्लान, अफगानिस्तान और यूक्रेन समेत बैनुल-अक़वामी और इलाकाई उमूर पर भी तबादले ख्याल किया। ये खबरें आकाशवाणी से नश्र की जा रही हैं। चुनाव कमीशन आज से पहर सदर के इंतखाबात के लिए तारीखों का ऐलान करेगा। कमीशन इस सिलसिले में से पहर 3 बजे नई दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद की 5 साला मियाद 25 जुलाई को खत्म हो रही है। 2017 में सदारती चुनाव 17 जुलाई को हुए थे और वोटों की गिनती 20 जुलाई को हुई थी।
صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند آج سے جموں کشمیر کا 2 روزہ دورہ کریں گے۔ وہ جموں کے انڈین انسٹی ٹیوٹ آف مینجمنٹ کے 5ویں سالانہ تقسیم اسناد تقریب سے خطاب کریں گے اور تریکوٹا ہلز میں واقع شری ماتا ویشنو دیوی میں متھا ٹیکیں گے۔ صدر جمہوریہ اس موقع پر مہمان خصوصی ہوں گے۔ وزیر اعظم کے دفتر میں وزیر مملکت ڈاکٹر جتیندر سنگھ اور لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا اس موقع پر مہمانان اعزازی ہوں گے۔ صدر جمہوریہ کل تریکوٹا ہلز میں واقع شری ماتا ویشنو دیوی جی کی مقدس گفا جائیں گے۔ 77 طالبات سمیت کل 214 طلباء کو اس سال بزنس ایڈمنسٹریشن ڈگری سے نوازا جائے گا۔ مرکزی وزیر خزانہ نرملا سیتارمن نے آج گجرات کے گاندھی نگر میں مہاتما مندر میں ملک کی تعمیر اور سینٹرل پبلک سیکٹر انٹرپرائزز CPSEs سے متعلق ایک بڑی نمائش کا افتتاح کیا۔ اس تقریب کا اہتمام آزادی کا امرت مہوتسو کی جاری تقریبات کے ایک حصے کے طور پر کیا گیا ہے۔ دورے کے دوران وزیر موصوف کو CPSEs کی مختلف اہم پہل اور ملک کی تعمیر میں ان کے تعاون سے روشناس کرایا گیا۔ 4 روزہ نمائش کے دوران حصہ لینے والے CPSEs آتم نربھر بھارت کے حصول کے لیے ملک کی ترقی میں اپنی دین کی نمائش کریں گے۔ اس سے پہلے پبلک انٹرپرائزز کے محکمے کے جوائنٹ سیکریٹری سنجے کارجن نے بتایا کہ اس نمائش میں تقریباً 75 CPSEs حصہ لے رہے ہیں۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے آج ویتنام کے ہائی پھونگ میں ہونگہا بندرگاہ میں تیز رفتار والی 12 گارڈ کشتیوں کو سپرد کرنے کی تقریب میں شرکت کی۔ جناب سنگھ نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ اس تقریب میں شرکت سے انہیں کافی خوشی محسوس ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ پروجیکٹ بھارت میں میک ان انڈیا میک فار دا ورلڈ مشن کی ایک جیتی جاگتی مثال ہے۔ جناب سنگھ نے کہا کہ اگر ویتنام جیسے قریبی دوست بڑھتی ہوئی دفاعی صنعتی تعاون کے ذریعے بھارت کی دفاعی صنعتی تبدیلی کا حصہ بنتا ہے تو یہ بھارت کے لیے کافی خوشی کی بات ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ اس اعتماد کا اظہار کیا کہ بھارت اور ویتنام کے درمیان اشتراک پر مبنی کئی دفاعی پروجیکٹوں کے لیے پیش رو ہوگا۔ وزارت دفاع نے بتایا کہ بھارت کی طرف سے $100 ملین امریکی کے ڈیفنس لائن آف کریڈٹ پر اس پروجیکٹ کے تحت 12 تیز رفتار والی محافظوں کی کشتیاں تیار کی گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ شروع میں 5 کشتیاں بھارت میں LNT شپ یارڈ میں تیار کی گئی ہیں اور باقی 7 ہونگہا شپ یارڈ میں تیار کی گئی ہیں۔ جناب سنگھ ویتنام کے 3 دن کے دورے پر ہیں۔ ملک کی ٹیکہ کاری مہم کے تحت ابھی تک 194 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ کل 15,43,000 سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے۔ بھارت کے لکشیہ سین جکارتا میں انڈونیشیا ماسٹرز بیڈمنٹن ٹورنامنٹ میں مردوں کے سنگلز کے کوارٹر فائنل میں پہنچ گئے ہیں۔ انہوں نے آج صبح ڈنمارک کے ریسمس جیمکے کو 21-18 21-15 سے ہرایا۔ خواتین کے سنگلز کے پری کوارٹر فائنل میں آج بعد میں PV سندھو کا مقابلہ انڈونیشیا کی گریگوریا مارسکا تونجونگ کے ساتھ ہوگا۔ بھارت اور جنوبی افریقہ کے درمیان 5 میچوں کی T20 بین الاقوامی کرکٹ سیریز آج شروع ہو رہی ہے۔ افتتاحی میچ آج شام 7 بجے سے دلی کے ارون جیٹلی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ رشبھ پنت T20 سیریز میں بھارت کی قیادت کریں گے جبکہ تیمبا باؤما جنوبی افریقہ کی ٹیم کی کپتانی کریں گے۔ فرانس میں جاری پیرا شوٹنگ عالمی کپ میں بھارت کی نشانہ باز منیش نروال اور روبینا فرانسس نے 10 میٹر P6 ایئر پسٹل مکسڈ مقابلے میں سونے کا تمغہ جیتا ہے۔ یہ بھارت کے لیے تیسرا سونے کا تمغہ ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے منیش اور روبینا کو مبارکباد دی ہے۔ آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج نئی دلی میں بایوٹیک اسٹارٹ اپ ایکسپو 2022 کا افتتاح کیا۔ انہوں نے کہا کہ بھارت بایوٹیک کے عالمی ماحولیاتی نظام کے 10 چوٹی کے ملکوں میں شامل ہونے کے بہت قریب ہے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ بھارت اور ایران کو کووڈ کے بعد کے دور میں تیزی سے تبادلوں کے لیے مل کر کام کرنا چاہیے۔ انتخابی کمیشن آج تیسرے پہر صدر جمہوریہ کے چناؤ کے پروگرام کا اعلان کرے گا۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند آج جموں میں IIM کے سالانہ جلسہ تقسیم اسناد سے خطاب کریں گے۔ بھارت اور جنوبی افریقہ کے درمیان 2020 5 کرکٹ میچوں کی سیریز کا پہلا میچ آج شام نئی دلی میں کھیلا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔